Assalamu alaikum guys, welcome to my YouTube channel Health and Wellness. My name is Ikra and I am a physiotherapist. आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो हमारे यहाँ तो बहुत कॉमन है, जिसको कहते हैं आमतौर पर जोड़ों का दर्द। जोड़ों का दर्द हर बच्चा और बूढ़ा इस मर्ज की शिकायत करता है, ठीक है। तो जोड़ों का दर्द जिसे हम आमतौर पे या अपनी ज़ुबान में रूमेटॉइड अर्थराइटिस भी कहते हैं, ठीक है। इसका होता क्या है, इसमें बेसिकली ये होता है अगर आपके जो जोड़ होते हैं वो अकड़ जाते हैं, वो अकड़ाहट का और सूजन का शिकार होते हैं। जब आप सुबह उठते हैं आपको अपने जोड़ अकड़े हुए महसूस होते हैं, लेकिन जैसे जैसे आप कोई मूवमेंट करते जाते हैं, कोई अपने हरकत करते हैं, बेड से उठे अपने काम काज पे जाते हैं, तो आस्ता आस्ता वो आपकी अकड़ाहट खत्म हो जाती है। अगर आपको भी ये कंडीशन है तो इसका मतलब आप भी रूमेटॉइड अर्थराइटिस का शिकार है। इस बीमारी में बेसिकली होता ये है कि हमारे जॉइंट के आस एक बीच में जोड़ों के बीच में एक कार्टिलेज होता है। कार्टिलेज जो होता है उसने हमारी बोन्स को, हमारी हड्डियों को कवर किया हुआ होता है, ठीक है। वो जो होता है वो कम होना शुरू हो जाता है, वो डिक्रीज होना शुरू हो जाता है, उसका वियर एंड टियर का फिनोमेना शुरू हो जाता है, ठीक है। जिसकी वजह से आपको बोन का आपस में रगड़ खाती है, उस रगड़ खाने की वजह से फिर आपके जोड़ों में सूजन हो जाती है, आपको अकड़ाहट महसूस होती है, और दूसरी बात सबसे खास बात आपको दर्द होता है जोड़ों में। तो वजूहात की ऐसी कौन सी वजूहात है जिसकी वजह से आपको जोड़ का दर्द शुरू हुआ? पहली वजह तो उसकी ये बनती है कि अगर आपको एक जोड़ में आपको दर्द हुआ है, लेकिन आपने उस दर्द को नोटिस भी लिया और आपने आपका जोड़ दर्द कर रहा था लेकिन आप अपना काम करते रहे हैं, तो इसकी पहला जो आपका वजह है कि आपको जोड़ों का दर्द लंबा क्यों हो गया, वो उस वजह से हुआ, ठीक है, कि आपने अपना पहले ख्याल नहीं रखा, अपनी केयर नहीं की। दूसरी चीज़ जो बहुत कॉमन होती है वो एज रिलेटेड होती है, यानी कि जो आपकी उम्र बढ़ती जाती है आपकी एज की वजह से आपके जोड़ के बीच में वो जो एक कार्टिलेज है, वो जो एक तकिया सा है वो कम होता जाता है, उसकी वो जो थिकनेस है वो कम होती जाती है, जिसकी वजह से आपको जोड़ों का दर्द स्टार्ट हो जाता है। अब ये 40 प्लस एज, आजकल तो 40 प्लस एज के बाद ये स्टार्ट हो जाता है, 45 प्लस हो जाता है, ठीक है। इसकी खास वजह ये कुछ औरतें होती है पोस्ट मेनोपॉजल कंडीशन होती है, जैसे जिन लोगों को माहवारी आना बंद हो जाती है, उस कंडीशन में ये होता है कि उसके बाद से उनको ये जोड़ों का दर्द स्टार्ट हो जाता है। इसके अलावा कुछ और वजूहात होती है, अगर आपको बोन का टीबी है, कोई कैंसर है। एक और ख़ास वजह जो होती है वो आपका अगर वज़न बढ़ जाता है, अगर आप मोटापे का शिकार है तो उसकी वजह से भी आपके जोड़ दर्द करना शुरू कर देते हैं। अगर हम अलामात की बात करें कि आपको कैसे पता है कि आपको ये कंडीशन है जिसको रूमेटॉइड अर्थराइटिस या सिंपल अर्थराइटिस कहते हैं, तो उसकी आपके सबसे पहले तो ये अपने जोड़ में सूजन महसूस होगी, आपको अपने जोड़ में अकड़ाहट महसूस होगी, आपको अपने जोड़ में रेडनेस महसूस होगी। उसके अलावा ये आप अपने जैसे जोड़ पे कोई वजन डालते, जैसा कि आप चलने लगे हैं या जोड़ पे कोई भी वजन पड़ा है तो आपको दर्द शुरू हो गया। एक और सबसे बड़ा इसकी वो होती है अलामत कि आपके ना आवाज़ें आती है घुटनों से, जिन जोड़ पे से मतलब जो भी वीक होंगे वहाँ से ना क्लिक की, पॉप की, ऐसे घुटनों में से आवाज़ें आने लग जाती हैं। उसके अलावा ये होता है कि आपकी अगर मूवमेंट जो होती है, आप कोई हरकत कर रहे हैं तो वो आपकी रिस्ट्रिक्ट हो जाती है, यानी कि आपकी अपने दर्द की वजह से कोई हरकत नहीं कर सकते, अपनी टांग को मोड़ नहीं पा रहे हैं या कुछ, तो ठीक है। ये सब जो होते हैं ये अलामात होती हैं जिसकी वजह से आपको पता चलता है कि आप भी इस मर्ज का शिकार है। अर्थराइटिस की जनरल दो इकसाम होती है, एक ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है, एक रूमेटॉइड अर्थराइटिस होता है। ऑस्टियोआर्थराइटिस में ये होता है कि ये जो होते हैं ना किसी खास जोड़ में होता है, बड़े बड़े ज्वाइंट्स में होता है, जबकि जो रूमेटॉइड अर्थराइटिस है वो स्मॉल ज्वाइंट में होता है। ऑस्टियोआर्थराइटिस में तो आपका कार्टिलेज जो है वो कम होना शुरू हो जाता है, जिस वजह से आपको दर्द शुरू होता है, लेकिन रूमेटॉइड में जो आपका अपने मदाफ़ती निज़ाम है, क़ुव्वत मुदाफ़ियत जो है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से आपके जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है। अगर तो आपको रूमेटॉइड अर्थराइटिस यानी कि आपका क़ुव्वत मुदाफ़ियत भी जो है वो कम है, ठीक है, तो उसमें आपको ये होगा, फिर आप थकावट भी महसूस करेंगे, आपको भूख नहीं लगेगी, और सबसे ख़ास बात आप में खून की भी कमी होगी, ठीक है जी। तो अब हम बात करते हैं कि इसका पता आपको डायग्नोसिस, एक तो आपने अलामात देख लिया, दूसरा कुछ इसके स्पेसिफिक टेस्ट होते हैं जो आप किसी भी अगर डॉक्टर के पास जाएँ तो वो आपको देगा। बोन डेंसिटी टेस्ट होता है, उसमें एक नंबर हमारे पास आते हैं, उससे कम है या उससे ज़्यादा रेंजेस होती हैं हमारे पास, ठीक है। उसके अलावा एक्सरे होता है, इसके अलावा और बहुत से टेस्ट होते हैं जो तशख़ीस के लिए किए जाते हैं। तो अब बात करते हैं इनके ट्रीटमेंट की, इलाज की। सबसे पहले तो एक जो सिंपल, अगर आपने कोई मेडिकेशन अगर आप करना चाहते हो उसके लिए तो ये है कि या तो आप कोई पेन किलर ले लेंगे, सिंपल पेन किलर ले लें, या उसके अलावा बहुत सी क्रीम्स आई हुई होती है जो आपने जो जोड़ दर्द कर रहा है उसके ऊपर वो क्रीम लगाएंगे तो उससे आपका वो दर्द ख़त्म हो जाएगा, आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरा आप ये एहतियात कर सकते हैं, आपका जो जोड़ दर्द कर रहा है आपने उसको ज़्यादा उससे हरकत नहीं करनी, मतलब उस पर ज़रूरत से ज़्यादा
وزن نہیں ڈالنا، اس کو ضرورت سے زیادہ اس پہ بوجھ نہیں ڈالنا، ٹھیک ہے، اس کو کم استعمال کریں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ نے اگر آپ کی سوجن زیادہ اس کو کم کرنے کے لیے آپ آئس پیکس استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ بیسٹ طریقہ یہی ہے، اگر آپ کے جو مطلب ابھی میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ آپ کو جو جوڑ درد کر رہا ہے اس میں زیادہ وزن نہ ڈالیں، تو اس کا الٹرنیٹ طریقہ کیا ہے کہ آپ کوئی واکر لے لیں چلنے والا، اس کے سہارے آپ چلیں تو اس سے آپ کا جو وزن ہے وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جو سب سے خاص ان بیماریوں میں ہوتا ہے آرتھرائٹس، ریومیٹائڈ آرتھرائٹس، آسٹیو آپ کو کوئی بھی کنڈیشن ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں آپ کا یہ ہوگا فزیو تھراپی کا بہت اہم رول ہے۔ تھراپی جو ہوتی ہے بیسیکلی نیچرلی آپ کی جو بونز ہوتی ہیں، جوائنٹس ہوتے ہیں، ان کو اسٹرانگ کرنے کے لیے آپ کو کچھ ایکسرسائزز کرائی جاتی ہیں، کچھ موڈالٹیز یوز کی جاتی ہیں۔ اب فزیو تھراپی کی کون کون سی ایکسرسائزز امپورٹنٹ ہے اس کے لیے میں نیکسٹ ویڈیو بناؤں گی، ٹھیک ہے، اس میں آپ کو صرف ایکسرسائزز دکھاؤں گی جوڑوں کے درد کی، ٹھیک ہے۔ لیکن ابھی سمپل اگر اس کی مینجمنٹ دیکھی جائے طریقہ، تو لائف اسٹائل مینجمنٹ جو آپ اپنے روزمرہ کی زندگی میں چینجز کر کے ان سے بچ سکتے ہیں، اس میں کیا کیا؟ اس میں سب سے پہلے آپ کا آتا ہے کہ اگر آپ کا تو وزن بڑھا گا تو آپ نے اپنا وزن کم کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جو ایکٹیویٹی کرنے سے آپ کا درد بڑھا ہے، جیسے کہ اگر سیڑھیاں چڑھنے سے آپ کا درد زیادہ ہو رہا ہے تو آپ نے سیڑھیاں چڑھنا اوائڈ کرنا ہے، چڑھیں کم چڑھیں، بہت زیادہ ایکسٹرا آپ نے اس ایکٹیویٹی کو کم کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے فزیکلی ایکٹیو رہنا ہے۔ فزیکلی ایکٹیو آپ نے ایسے رہنا ہے کہ آپ نے بیلنس رکھنا ہے کہ کتنی دیر آپ نے آرام کرنا ہے، کتنی دیر آپ نے ایکٹیو رہنا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ لگاتار کام کرتے رہے سارا دن فزیکل ایکٹیو رہے، وہ بھی نہیں، اس سے آپ کا جوڑ اور تھک جائے گا۔ آپ نے کیا کرنا ہے، کچھ دیر آرام کرنا ہے، کچھ دیر ایکٹیو رہنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی سلیپ جو ہے، آپ کی نیند بالکل مکمل ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، اپنی نیند کے وہ درست کریں، کم از کم 8 گھنٹے آپ سوئیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے کیفین جو ہوتی ہے، جو زیادہ تر چائے کافی میں موجود ہوتی ہے، اس کی کم کر دینا ہے۔ آپ چائے اگر پیتے بھی ہیں تو 1 کپ کر دیں بس، اس سے زیادہ نہ پئیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ کچھ ایکسرسائزز ہوتی ہیں جو آپ کو میں اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی، ایروبکس ہوتی ہیں، اسٹرینتھنگ ایکسرسائزز ہوتی ہیں، ویٹ بیئرنگ ایکسرسائز ہوتی ہیں، بیلنس ایکسرسائزز ہوتی ہیں، یہ میں آپ کو ساری اگلے ویڈیو میں بتاؤں گی۔ تو وہ ایکسرسائزز سے بھی آپ کو بہت فرق پڑتا ہے۔ ایکسرسائز اگر آپ اپنی ڈیلی روٹین میں شامل کریں گے تو آپ کو یہ مسئلہ کبھی ہوگا ہی نہیں۔ اچھا، اب اگر ڈائٹ کی بات کی جائے کہ آپ نے ڈائٹ کیا رکھنی ہے، آپ نے کھانے میں کیا احتیاط کرنی ہے اور کیا چیزیں آپ نے کھانی ہے، تو اگر آپ کے جوڑوں میں درد ہے، سب سے پہلے تو آپ نے سارے فروٹ اور ویجیٹیبلس کھانے ہیں۔ فروٹس میں خصوصاً فروٹس آتے ہیں جیسے کہ اورنجز ہیں، ایپلز ہیں، گریپس ہیں، یہ ساری اسٹرابیریز ہیں، یہ چیزیں جو ہوتی ہیں یہ آپ کی جوڑوں کے درد میں آپ کی بہت ہیلپ فل رہتی ہے۔ ویجیٹیبل سبزیوں میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے سبز پتوں والی جتنی سبزیاں وہ کھائیں، جیسے کہ گوبھی ہے، پالک ہے، یہ ساری سبزیاں آپ کھائیں۔ اس کے علاوہ آپ مچھلی کا استعمال کریں، اخروٹ کا استعمال کریں، بادام کا استعمال کریں، اولیو آئل کا استعمال کریں۔ اور اس کے علاوہ کچھ اور نیچرل اگر سمپل ریمیڈیز دیکھیں تو آپ کو گرین ٹی، یعنی کہ جس کو آپ کہوا بھی کہتے ہیں، وہ آپ کے لیے بہت ہیلپ فل ہے اگر آپ کو جوڑوں کا درد ہے، آپ کہوا پئیں۔ اس کے علاوہ لہسن کا استعمال جو ہے بالکل ایک قدرتی طریقہ ہے جس کی وجہ سے آپ کو جوڑوں کا درد سے آرام مل سکتا ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں وہ فوڈ جن کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے، یعنی کہ جن سے آپ نے پرہیز کرنا ہے اگر آپ جوڑوں کے مرض کا شکار ہے۔ اس میں سب سے پہلے تو آپ نے فرائی فوڈ جو ہے، فرائی فوڈ جتنا بھی ہے، جو تلی ہوئی چیزیں ہیں، کوئی آلو ہیں تو ان کو اوائڈ کریں، ٹھیک ہے۔ دوسرا ایک اور پرہیز آپ نے یہ کرنا ہے، آپ نے گوشت زیادہ نہیں کھانا، ٹھیک ہے۔ گوشت کے علاوہ آپ نے چینی کا پرہیز کرنا، زیادہ مقدار میں چینی کا استعمال آپ نے کم کر دینا۔ اس کے علاوہ ہائی فیٹ، جیسے کہ میں نے کہا ڈیری پروڈکٹس ہوتی ہیں، ان میں بہت زیادہ وٹامن ڈی اور کیلشیم ہوتا ہے جو آپ کی بون کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن ڈیری پروڈکٹس میں جو جیسے کہ ہائی فیٹ ملک ہے، اس کے اوپر سے آپ بغیر بالائی کے دودھ پئیں، ٹھیک ہے، وہ آپ کے لیے زیادہ اچھا۔ اس کے علاوہ نمک سے بھی آپ پرہیز کریں، کم کھائیں یا بالکل ہی نکال دیں اپنی روزمرہ کی زندگی سے، تو اس سے بھی آپ کو جوڑوں کے درد سے آرام مل سکتا ہے۔ تھینک یو۔